अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। ज़ंजीर नज़र, कंज़ा ख़ान, पहली किस्त, एक छोटा सा नावल जो 2 से 3 इक़सात पर मुहित है। देखते हैं कब कब इसकी अगली किस्त आएगी, लेकिन अच्छा है। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। राइटर की तरफ से कुछ अल्फाज पेश लफ्ज़। जब भी हम जिनका लफ्ज़ सुनते हैं तो हमारे जहन में अंधेरे, खौफ, साया, वीरान खंडरात नुमा जगहें, खौफनाक मखलूक या कोई गैबी मखलूक आती है जो इंसानों से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ होती है। कुछ लोग जिन्नात की मौजूदगी को बिल्कुल भी नहीं मानते, जबकि कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में जिन्नात का कई बार जिक्र किया गया है। कुरान में जिक्र इस बात को यकीनी बनाता है कि जिन्नात एक हकीकी मखलूक हैं और ये ख्याली मखलूक नहीं है। कुरान में इरशाद है, और जिनको पैदा फरमाया आग के लोके लपट से, लूकिस। यह आयत बताती है कि इंसानों की तरह जिन्नात भी मौजूद है। अल्लाह ने जिन्नात को आग से पैदा किया है, जैसे इंसान को मिट्टी से। इस फ़र्क की वजह से जिन्नात की फितरत, ताकत, हरकत और बहुत हद तक खुराक इंसान से मुख्तलिफ होती है। हम जिन्नात को देख नहीं सकते, मगर वो हमें देख सकते हैं। इस बात का सबूत भी कुरान में मिलता है। बेशक वो और इसका कुंबा तुम्हें वहां से देखते हैं कि तुम इन्हें नहीं देखते। यह आयत बताती है कि जिन्नात एक ऐसी मखलूक है जो इंसानों को देख सकती है मगर खुद नजर नहीं आती। ये जिन्नात की असल ताकत है, और इसी ताकत को इस्तेमाल करते हुए जिन्नात इंसान को वसवसे, ख्याल, बाज़ों का जिस्मानी अज़ियत देते हैं। जिन्नात कुछ मखसूस जगहों जैसे खंडरात, कब्रिस्तान, वीराना या खाली घरों में रहते हैं। जिन्नात की दुनिया इंसानों से छुपी हुई है, लेकिन वो इंसानों को भी देख सकते हैं और इन पर असर भी डाल सकते हैं। जिन्नात और इंसानों के दरमियान ताल्लुक हज़ारों सालों से मौजूद है, लेकिन जब बात एक औरत और जिन के ताल्लुक की आती है तो ये ताल्लुक अक्सर हराम, ख़तरनाक और तकलीफदेह बन जाता है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये कहानी पसंद आएगी। ये सर्दियों के मौसम की एक खामोश रात थी, जहाँ देखो सिर्फ अंधेरा नजर आता था। इर्द गिर्द किसी ज़ीरो का नामो निशान तक नहीं था। हर जानब सन्नाटा छाया हुआ था। इर्द गिर्द कोई स्ट्रीट लाइट भी मौजूद नहीं थी जो रोशनी पैदा कर सकती। इस खौफजदा सर कर देने वाले सन्नाटे में एक गाड़ी अपनी हेडलाइट्स की रोशनी की मदद से इस अंधेरे को चीरती हुई गुजर रही थी। इस गाड़ी में 3 अफराद मौजूद थे। यूसुफ ड्राइविंग सीट संभाले हुए थे। साथ वाली सीट पर आसफा बैठी हुई थी। वो हर जानब फैले अंधेरे की वजह से खौफ का शिकार थी और मुसलसल अल्लाह का जिक्र कर रही थी। पिछली सीटों पर इनकी इकलौती बेटी गहरी नींद सो रही थी। आसफा थोड़ी थोड़ी देर बाद गर्दन घुमाकर अपनी बेटी पर नजर डालती, जो बेखबर सो रही थी। इसके घने बाल चेहरे के आधे हिस्से को ढांपे हुए थे। फिर आसफा अपना चेहरा आगे की तरफ मोड़ लेती। यूसुफ अपनी बीवी को बार बार मुस्कुराकर देख रहे थे। वो जानते थे कि इनकी बीवी इस वक्त खौफज़दा है। वो अपने नए घर जा रहे थे, वो भी रात के इस वक्त। आसिफा परेशान थी कि इतने सन्नाटे में कहीं चोर ना आ जाए, इसलिए वो बार बार अल्लाह का जिक्र कर रही थी। कुछ ही देर में हर जाने फैला सन्नाटा मिटने लगा। स्ट्रीट लाइट्स दिखने लगी। इर्द गिर्द लोग नजर आने लगे। सर्दियों की रातें होने की वजह से इन लोगों की तादाद ज़्यादा तो नहीं थी, मगर आसफा को हौसला ज़रूर हो गया था। फिर कुछ देर बाद वो लोग अपनी मंजिल को पहुंच गए। इनकी गाड़ी नाज़माबाद के एक घर के सामने रुकी। यूसुफ गाड़ी से बाहर निकलकर घर की जानिब आए और अपनी जेब से चाबियों का गुच्छा निकाला और गेट पर मौजूद ताला खोलने की कोशिश करने लगे। आसफा ने कार का दरवाज़ा खोला और बाहर निकलकर इस घर की तरफ देखा। एक पुराना सा गेट था और गेट से कुछ फासले पर खामोशी और अंधेरे में डूबा हुआ 2 मंजिला मकान खड़ा था। घर की हालत अंदर के अंधेरे के पास बाहर से बिल्कुल किसी खंडर की मानत लग रही थी। इस घर के सामने कोई स्ट्रीट लाइट भी मौजूद ना थी। कुछ फासले पर एक थी जिसकी मध्यम रोशनी बमुश्किल गेट तक पहुंच रही थी। अंदर हर जानिब घुप अंधेरा छाया हुआ था। आसफा ने बेख्तियार झुंझरी दी, फिर दाएं बाएं नजर दौड़ाई और बाकी घरों को देखा जो रोशन और आबाद दिखाई दे रहे थे। फिर उन्होंने यूसुफ को देखा जो घर का ताला खोलने में मसरूफ थे। आखिर मतलूबा चाबी मिली और यूसुफ गेट खोलने में कामयाब हो गए। फिर उन्होंने पलट कर देखा तो आसफा खड़ी इन्हें ही देख रही थी। आसफा, तुम अरीज को जगाओ, उन्होंने आसफा को कहा और खुद गेट खोलकर अंदर दाखिल हो गए। एक बड़ा सा गराज था जिससे कुछ फासले पर सामने बने वो वीरान अंधेरे में डूबा हुआ घर खड़ा था। इस अंधेरे से अजीब सी वहशत महसूस हो रही थी। यूसुफ ने इस घर की सफाई दिन के वक्त करवाई थी। वो जब जब यहाँ पर आए थे वो दिन में आए थे। आज पहली बार वो रात में आए थे तो अजीब सी वहशत का शिकार हो रहे थे।
آصفہ نے یوسف کے کہنے پر گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور اریج کو جگانے لگی۔ یوسف نے گاڑی گراج میں پارک کی اور گھر کے اندرونی دروازے کا تالا کھولنے لگے، جو جلد ہی کھل گیا۔ یوسف نے گردن گھما کر پیچھے دیکھا تو آصفہ اریج کو جگا چکی تھی۔ اریج بمشکل اپنی آنکھیں کھولتی گاڑی سے باہر نکل رہی تھی۔ یوسف ان دونوں پر ایک نظر ڈالتے گھر میں داخل ہو گیا اور گھر کے اندرونی اور بیرونی حصے کی بتیاں روشن کی۔ گیراج کی بتی جلی تو گھر کا بیرونی حصہ روشن ہو گیا۔ عمارت واضح نظر آنے لگی۔ اپنے سامنے موجود عمارت کو دیکھ کر اریج کا نیند میں ڈوبا دماغ بیدار ہوا۔ گندمی رنگت مگر پرکشش نقوش اور بہت خوبصورت لمبے گھنے کمر سے نیچے تک جھولتے بال لیے وہ لڑکی اپنی گہری بھوری آنکھیں پھیلائے کھڑی اس عمارت کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ آصفہ کے نزدیک ہی ان کے کھڑی تھی۔ ماما، یہ ہمارا گھر ہے؟ اس نے آصفہ کو دیکھ کر یوں پوچھا جیسے تصدیق چاہتی ہو۔ آصفہ نے نظریں اس خوبصورت گھر پر جمائے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ اریج ماں کو دیکھ کر خوشی سے بولی، یہ تو اس کرائے کے گھر سے کافی زیادہ بڑا اور اچھا ہے۔ آصفہ نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ یوسف سارا گھر روشن کر چکے تھے تو اپنی بیوی اور بیٹی کو لینے باہر آ گئے۔ ڈگی میں سے سامان نکالا۔ چلے اندر؟ ان کے مسکرا کر پوچھنے پر ان دونوں ماں بیٹی نے سر اس بات میں ہلایا اور اپنے اپنے بیگز کا ہینڈل پکڑ کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ یوسف نے گاڑی کو گیراج میں کھڑا کیا، پھر گھر کا بیرونی گیٹ بند کر کے خود بھی اندر آ گئے۔ ان کی بیوی اور بیٹی خوشی سے گھر دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں نے سامان لاؤنج میں ہی رکھ دیا، جو اندرونی دروازے سے گھر میں داخل ہوتے ہی بالکل سامنے تھا۔ لاؤنج کے آگے کمرے تھے۔ اریج باری باری ہر کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں کو مصروف دیکھ کر یوسف مسکراتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گئے۔ وہ دونوں گھر کا نچلا حصہ دیکھ کر فارغ ہوئی تو یوسف کے پاس صوفے پر آ بیٹھی۔ کیسا لگا ہے گھر؟ یوسف نے مسکرا کر پوچھا۔ جواب سے وہ واقف تھے کیونکہ ان دونوں کی آنکھوں کی چمک ہی بتا رہی تھی کہ انہیں گھر بہت پسند آیا۔ بابا، یہ بہت خوبصورت ہے، اریج نے خوشی سے کہا تو آصفہ اور یوسف اپنی 17 سالہ معصوم بیٹی کو دیکھ کر مسکرائے۔ کون سا کمرہ لینا چاہے گی میری بیٹی؟ یوسف نے اس کی خوشی کے پیش نظر محبت سے مسکرا کر پوچھا۔ پہلے میں پورا گھر دیکھوں گی، پھر جو کمرہ مجھے سب سے زیادہ پسند آیا وہ لوں گی۔ اریج کے جواب پر یوسف اور آصفہ نے مسکراتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا۔ ابھی وہ انہی باتوں میں مصروف تھے جب دروازے کی گھنٹی بجی۔ یوسف اور آصفہ نے ناسمجھی سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ابھی تو وہ نئے اس گھر میں آئے تھے تو اس وقت کون آ سکتا تھا؟ یوسف سوچتے بیٹھے اور باہر کی جانب بڑھ گئے۔ اریج گھر کا اوپری حصہ دیکھنے کی نیت سے لاؤنج کے بائیں جانب موجود سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی اور آصفہ وہیں لاؤنج میں ہی بیٹھی یوسف کا انتظار کرنے لگی۔ اریج سیڑھیاں پار کرتی اوپری حصے میں داخل ہوئی۔ وہاں کی بتیاں بھی روشن تھیں۔ سیڑھیاں لاؤنج میں ختم ہوتی تھیں۔ لاؤنج کے بالکل سامنے قطار میں موجود کمرے تھے۔ لاؤنج کے دائیں جانب اوپن کچن تھا۔ کچن میں کھڑا ہو جائے تو اس کے دائیں جانب ایک کمرہ موجود تھا جو کہ سیڑھیوں کے پیچھے کی طرف تھا۔ اریج نے سارے کمرے دیکھے، پھر پیچھے کے کمرے میں داخل ہوئی، دروازہ کھولا اور کمرے کی بتیاں روشن کی۔ کمرے کے دائیں جانب وسط میں ایک جہازی سائز بیڈ موجود تھا جس کے بالکل سامنے کچھ فاصلے پر صوفہ پڑا تھا۔ بیڈ کی جانب صوفے کی پشت تھی۔ صوفے کے سامنے ایک میز تھا اور سامنے ہی دیوار پر ٹی وی تھا جسے صوفے پر بیٹھ کر بھی دیکھا جا سکتا تھا اور بیڈ پر لیٹ کر بھی۔ بیڈ اور صوفے کے درمیان موجود جگہ سے گزر کر اریج آگے بڑھی۔ سامنے 2 دروازے تھے، ایک دائیں جانب اور ایک بائیں جانب۔ اریج نے بائیں جانب والا دروازہ کھولا تو وہ واش روم تھا۔ پھر اس نے دائیں جانب والا دروازہ کھولا تو وہ خوش ہو گئی۔ وہ ایک چھوٹا سا راہداری نما ٹیرس تھا۔ ٹیرس میں داخل ہوئی تو اس کی نظر نیچے گیراج میں پڑی جہاں یوسف گھر کا بیرونی گیٹ کھولے کھڑے کسی شخص سے گفتگو میں مصروف تھے۔ اس نے ایک نظر انہیں دیکھا، پھر دائیں بائیں گردن گھما کر باقی گھروں کو دیکھا۔ اس گھر میں یہ واحد کمرہ تھا جس میں ٹیرس تھا، باقی کمروں میں کھڑکیاں تھیں۔ یہ جگہ سنسان مگر خوبصورت تھی۔ وہ واپس کمرے میں داخل اور بیڈ کے قریب کھڑی ہو گئی۔ بیڈ کے دائیں جانب سنگھار میز تھا۔ وہ کمرہ بہت خوبصورت تھا تو اریج نے وہ کمرہ اپنے لیے منتخب کیا۔ ابھی وہ اپنی ہی خوشی میں مصروف تھی جب اسے نیچے سے آواز آئی۔ آصفہ اور یوسف اسے کھانے کے لیے بلا رہے تھے۔ اس نے ایک نظر بھرپور کمرے پر ڈالی اور پھر نیچے چلی گئی۔ یوسف نے گیٹ کھولا تو باہر ایک یوسف کی عمر کا ہی شخص کھڑا ہوا تھا۔ اس شخص نے مسکرا کر یوسف کو دیکھا۔ میرا نام ماجد ہے، میں آپ کا پڑوسی ہوں۔ اس شخص نے سلام کے بعد اپنا تعارف کروایا۔ یوسف نے مسکرا کر ان سے ہاتھ ملایا اور اپنا تعارف کروایا۔ یہ گھر کافی عرصے سے خالی ہے، اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے۔ آج یہاں بتیاں روشن دیکھی تو میں سمجھ گیا کہ ضرور اس گھر میں کوئی آیا ہے۔ ماجد نے مسکراتے ہوئے کہا، جی میں نے یہ گھر خرید لیا ہے۔ یوسف بھی مسکرا کر بولے، آپ لوگ ابھی آئے ہیں، اگر کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو ضرور بتائیے گا۔ یہ دائیں جانب والا گھر میرا ہی ہے۔
माजिद ने दाएं तरफ मौजूद घर की तरफ इशारा करते कहा तो यूसुफ ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाया। माजिद जवाबन मुस्कुराए। उसी लम्हे इनकी नजरें ऊपर उठी और टेरेस पर खड़ी लड़की से टकराई, जो दाएं बाएं देखकर जगह का जायजा लेने में मसरूफ थी। वो आपकी बेटी है? माजिद ने ऊपर देखते हुए सवाल किया तो यूसुफ ने गर्दन घुमाकर ऊपर देखा, जहां अरीज अंदर जाने के लिए कमरे का दरवाज़ा खोल रही थी। फिर गर्दन वापस माजिद की जानिब बड़ी सर इस बात में हिलाया। माशाल्लाह, कितने बच्चे हैं आपके? माजिद ने अपनायत से पूछा। बस यही एक बेटी है मेरी, छोटी सी फैमिली है, मैं, मेरी बीवी और बेटी। यूसुफ ने जवाब दिया तो माजिद मुस्कुरा दिया। आप लोग कुछ आराम करें, मैं खाना भिजवाता हूँ। माजिद की बात पर यूसुफ ने इनकार किया, मगर माजिद साहब के काफ़ी इसरार पर वो मान गए। माजिद ने एक नज़र फिर से टेरेस पर डाली और वापस अपने घर की जानिब बढ़ गए। कुछ ही देर में माजिद इनके घर खाना पहुंचा चुके थे। इन दोनों ने खाना खाया। रात काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी। घर में कोई खास काम नहीं था, क्योंकि यूसुफ यहाँ आने से पहले ही सब करवा चुके थे। अरीज को ऊपर कमरा पसंद आया तो उसने अपने माँ बाप को इतला दी और अपने कपड़ों से भरा बैग घसीटती हुई ऊपर चली गई। यूसुफ और आसमा ने अपने लिए नीचे एक कमरा मुंतखब किया और वहाँ सामान रख दिया। फिलहाल उन्होंने अपने बैग अपने कमरों में रखे और सोने के लिए अपने बिस्तरों पर लेट गए। इनका इरादा सुबह उठकर अपने कपड़े तरतीब से रखने का था। अरीज अपने बैग के पहिए सीढ़ियों पर घसीटते हुए ऊपर की पोर्शन में आई, फिर उसे लेकर कमरे में दाखिल हुई। उसने बैग सोफे पर रखा, फिर उसे खोलकर एक आरामदेह सूट निकाला और पहनने की नीयत से वॉशरूम में चली गई। कुछ देर बाद वो ताज़ा दम होकर बाहर आई। कमरे के बल्ब बुझाए, कमरे में तारीकी छा गई। बस बिस्तर का हिस्सा रोशन था, क्योंकि साइड टेबल पर मौजूद लैंप चल रहा था। वो सोने के इरादे से बिस्तर पर लेट गई। अपने घने खूबसूरत बाल तकिए पर फैलाए, कंबल ओढ़ा और हाथ बढ़ाकर लैंप बंद कर दिया। पूरा कमरा तारीकी में डूब गया। उसने टेरेस के दरवाजे की जानिब करवट बदली और आंखें मूंद गई। तकिए पर बिखरे बालों की जानिब उसकी पुश्त थी। अरीज गहरी नींद में थी जब अचानक बहुत धीरे से टेरेस का दरवाज़ा खुला। बाहर शदीद सर्द हवा चल रही थी। दरवाज़ा खुलते एक सर्द हवा का झोंका अरीज के वजूद से टकराया। उसके चेहरे को ठंडी हवा ने छुआ। तकिए पर बिखरे बालों में हरकत हुई। पूरी तरह कंबल में होने के बावजूद इसका जिस्म कांप उठा। एकदम उसकी आंख खुल गई। वो उठकर बैठी तो बाहर से आती सर्द हवा ने उसे कपकपाने पर मजबूर कर दिया। उसके दांत बजने लगे थे। वो बिस्तर पर बैठी सोचने लगी कि क्या इसने यह दरवाज़ा खुला छोड़ा था। चंद लम्हे सोचने के बावजूद भी वो किसी नतीजे पर पहुंच न सकी। नींद का खुमार दिमाग पर छाया हुआ था। उसने सर झटका और उठकर टेरेस का दरवाज़ा बंद किया, चटखनी चढ़ाई और वापस आकर फिर से बिस्तर में घुस गई। अब की बार टेरेस के दरवाजे की जानिब इसकी पुश्त थी। अरीज इस बात से अनजान कि इसके पीछे एक सायानुमा वजूद अपनी सुर्ख आंखें और लबों पर मुस्कुराहट लिए खड़ा उसके घने खूबसूरत बालों को देख रहा है। नींद की वादियों में खोती चली गई। अगला दिन इन सब के लिए बहुत खुशगवार तलु हुआ था। अरीज अपनी नींद पूरी करने के बाद उठी और ताज़ा दम होकर नीचे आ गई। किचन में मौजूद डाइनिंग टेबल पर इसके माँ बाप इसका इंतजार कर रहे थे। आसमा नाश्ता लगा रही थी। वो खुशी खुशी नीचे आई, सलाम किया और अपने बाप के करीब टेबल पर बैठ गई। जिस वक्त डाइनिंग टेबल की सरबराही कुर्सी पर बैठे लाउंज में मौजूद एलईडी को देखते आज की खबरें सुन रहे थे। डाइनिंग टेबल से लाउंज में दीवार पर नस्ब एलईडी साफ नजर आ रही थी। कैसी नींद आई तुम्हें? आसमा ने इसके करीब बैठते पूछा। बहुत अच्छी, अरीज ने अपने लिए नाश्ता निकालते जवाब दिया। आज तुम दोनों आसपास के घरों में जाना, घुलना मिलना, क्योंकि अब हमें यहीं रहना है तो जान पहचान होनी चाहिए। यूसुफ ने नवाला लेते हुए कहा तो आसमा ने तायद में सर हिलाया। मैं भी यही सोच रही थी। आसमा ने कहा तो यूसुफ ने इस बात में सिर हिलाया। फिर नाश्ता मुकम्मल करते ही उठ खड़े हुए। मैं जा रहा हूँ दफ्तर, रात को मुलाकात होगी, यूसुफ ने कहा। फिर आगे बढ़कर मोहब्बत से अपनी बीवी और बेटी के सर पर बूसा दिया और बाहर की जानिब बढ़ गए। ये इनकी रोज़ की आदत थी। आसमा और अरीज ने मुस्कुराकर सर झटका और अपना नाश्ता करने में मसरूफ़ हो गई। वो दोनों घर के काम कुछ निपटा चुकी थी तो तैयार होकर माजिद के घर चली गई। माजिद की बीवी ने इनका बहुत अच्छे से इस्तकबाल किया। आसमा और अरीज को भी इनसे मिलकर बहुत खुशी हुई। माजिद की बीवी सकीना ने इन दोनों को रात के खाने के लिए रोक लिया। आसमा ने बहुत इनकार किया, मगर सकीना सुन ही नहीं रही थी। फिर इनके इसरार पर आसमा ने यूसुफ को भी वहीं पर ही बुला लिया। रात का खाना वहीं खाया गया। दोनों खानदानों के दरमियान बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी। सकीना और माजिद अकेले रहते थे। इनका एक बेटा था जो लंदन रहता था। सकीना बहुत खुशमिजाज और इज्जत करने वाली खातून थी। माजिद का घर यूसुफ के घर से काफ़ी छोटा था। रात के खाने से फारग होकर सब वापस आ गए। कुछ देर लाउंज में बैठकर बातें करते रहे। फिर जब रात ज़्यादा हो गई तो अपने अपने कमरे में चले गए। अरीज ने ऊपर आकर कपड़े बदले, फिर अपने बाल ब्रश करने लगी जब उसे महसूस हुआ जैसे किसी ने इसकी कमर के खम पर हाथ रखा है।
اس نے آئینے میں ہی اپنی کمر کے خم کو دیکھا پر وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا، لیکن وہ وہاں لمس محسوس کر رہی تھی۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے برش واپس سنگھار میز پر رکھا اور بے اختیار پلٹ کر بستر کے قریب آ گئی۔ اسے عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اس نے LED آن کر لی۔ پورے کمرے میں اس کی آواز گونجنے لگی۔ وہ صوفے پر آ کر لیٹ گئی، نظریں ٹی وی پر جم گئی۔ وہ اپنا دھیان بٹانا چاہتی تھی جس میں وہ کچھ ہی دیر میں کامیاب بھی ہو گئی۔ ٹی وی دیکھتے دیکھتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ اس کا دماغ اندھیرے میں ڈوب رہا تھا اور پھر اچانک اس اندھیرے میں ایک تیز آنکھوں کو چندھیانے والی روشنی پھوٹی۔ ہر جانب روشنی پھیل گئی۔ پھر اس روشنی میں دوبارہ سے اندھیرا گھلنے لگا۔ اریج پریشان سے سب سمجھنے کی کوشش میں تھی۔ جب اسے محسوس ہوا کہ کوئی شخص ہے جو قدم قدم چلتا اس کے قریب آ رہا ہے، ایک ہولا سا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ شخص بالکل اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تو ساری روشنی اس کی چوڑی پشت کے پیچھے چھپ گئی۔ اریج کی آنکھیں مکمل کھولیں تو اس نے چہرہ اٹھا کر اس شخص کو دیکھا جو چہرے پر مسکراہٹ سجائے اسے تک رہا تھا۔ بڑی بڑی بھوری آنکھیں، ریشم جیسے بال جو دھیمی ہوا کے جھونکے سے اڑ کر ماتھے پر گر رہے تھے، سفید رنگت، تیکھے نقوش۔ وہ شخص خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھا۔ اریج اس کی آنکھوں میں کھوسی گئی تھی۔ منظر اتنا دلکش تھا کہ پلکوں نے جھپکنے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ شخص نے اریج کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس لوٹی اور اپنی بے اختیاری پر شرمندہ ہو کر دائیں بائیں دیکھنے لگی۔ پھر وہ ایک دم سے حیران ہوئی۔ وہ اپنے کمرے کے ٹیرس میں کھڑی تھی۔ وہ شخص گردن ترچھی کر کے اریج کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اریج نے اس کی نظریں خود پر محسوس کرتے ہوئے اسے دیکھا تو نظریں ملی۔ آپ کون؟ اریج کے سوال پر وہ شخص نرمی سے مسکرایا، پھر اس کے چہرے کے قریب جھکا۔ میرے گھر میں ہی رہ رہی ہیں اور مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ میں کون؟ اور شخص نے لبوں پر مسکراہٹ سجائے بھویں اچکا کر پوچھا تو اریج نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ کسی دن تفصیل سے مطلب سمجھاؤں گا آپ کو سارے۔ یہ کہتے ہوئے اس کے کان کے قریب جھکا۔ اب تو ملاقات ہوتی ہی رہنی ہے۔ اس کی گرم سانسیں اریج نے اپنے کان پر محسوس کی اور پھر ہوش کی دنیا میں لوٹی۔ اس کی آنکھ کھل گئی۔ سامنے LED اب بھی چل رہی تھی۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی اور کمرے میں نظر دوڑائی، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اسے اپنے کانوں پر سانسوں کی حدت اب بھی محسوس ہو رہی تھی۔ کسی خیال کے تحت اس نے اپنے کان کو چھوا، پھر بے ساختہ مسکرا اٹھی۔ اس نامعلوم شخص کا چہرہ اس کی آنکھوں کے پردے پر نقش ہو چکا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے اٹھی، LED بند کی، کمرے کو تاریک کیا اور سونے کی نیت سے بستر پر آ گئی۔ انہیں اس گھر میں آئے ہوئے 10 دن گزر چکے تھے۔ وہ شخص روز اریج کے خواب میں آتا تھا، اس سے باتیں کرتا، محبت جتاتا اور بار بار اپنی چاہت کا اظہار کرتا۔ اریج اس اجنبی کی خوابوں میں آمد کی عادی ہوتی جا رہی تھی۔ بہت خوش رہنے لگی تھی۔ اس کی تنہائی کو کوئی ہمراز مل گیا تھا۔ اریج روز کالج سے آتے اپنے کمرے میں بند ہو جاتی، پھر اتنی دیر کمرے میں بند رہتی کہ آصفہ کو خود جا کر دیکھنا پڑتا کہ وہ کیا کر رہی ہے، اور ہر بار اسے نیند کی گہری آغوش میں پایا جاتا۔ وہ کبھی اتنا نہیں سوئی تھی جتنا ان 10 دنوں میں سو رہی تھی۔ اسے کھانے پینے کا ہوش بھول چکا تھا۔ ہر لمحہ اس شخص کو دیکھنا چاہتی تھی۔ اکثر سکینہ اور ماجد بھی یوسف کی طرف آ جاتے تھے۔ زندگی اپنی ڈگر پر چل رہی تھی۔ ایک دن اریج کالج سے واپس اور خاصی تھک چکی تھی۔ اس نے اپنا بیگ لاؤنج کے صوفے پر رکھا اور وہیں لیٹ گئی۔ ارادہ یہ تھا کہ کچھ دیر آرام کے بعد اوپر جا کر کپڑے بدل دے گی۔ آصفہ اس کے لیے کھانا لگا رہی تھی۔ اریج وہیں لیٹے لیٹے نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ اس کا ذہن ایک بار پھر اندھیرے میں ڈوبنے لگا۔ پھر وہی روشنی ابھری اور اس کے بعد وہی شخص جو محبت سے اس کے قریب آ رہا تھا۔ تھک گئی ہوں؟ اور شخص نے اس کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر مسکرا کر پوچھا تو اریج نے سر اس بات میں ہلا۔ تمہارے بال بہت خوبصورت ہیں اریج۔ اور شخص نے نرمی سے مسکرا کر کہا تو اریج بھی مسکرا دی۔ اتنے دنوں سے آ رہے ہو مگر اپنا نام نہیں بتایا تم نے؟ اریج نے نرمی سے پوچھا تو وہ گہرا مسکرایا، پھر بولا سفین۔ اریج کی آنکھوں میں الجھن اتر آئی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اسے سوال کیا۔ چھوڑو یار، مطلب جان کر کیا کرو گی؟ اس نے سوال پر سوال کیا اور پھر اس سے باتیں کرنے لگا، بے حد محبت سے اپنی محبت کا اظہار کرنے لگا۔ پھر یکدم رک گیا اور بغور اسے دیکھنے لگا جو مسکراتے ہوئے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ اس کی یوں ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے پر اریج نے سوالیہ انداز میں بھویں اچکائی تو وہ ایک قدم اور آگے بڑھا، ہلکا سا جھکا، یہاں تک کہ دونوں کے چہرے ایک ہی سطح پر آ گئے۔ پھر آہستہ سے بولا، آج میں تم سے ایک بات پوچھنے آیا ہوں۔ اس لہجے میں سنجیدگی تھی اور آنکھوں میں گہرائی۔ اریج نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے دھیرے سے سر کو خم دیا۔ یہ اشارہ تھا کہ پوچھو۔ وہ ہولے سے مسکرایا۔ مجھ سے شادی کرو گی؟ سفین نے سوال کیا تو وہ اس کی آنکھوں کے سحر میں جکڑی ہوئی تھی، دھیرے سے مسکرائی۔ اس کے گال سرخ ہو گئے تھے، پھر بھی اس نے ایک لمحے کے لیے بھی سفین کی آنکھوں سے اپنی نظریں نہیں ہٹائی تھیں۔
सफ़ेन की आंखों में कुछ था जो उसे नजरें हटाने की इजाज़त नहीं देता था। अरीज इसकी आंखों में गुम सरस बात में हिला गई। सफ़ेन दिल से मुस्कुरा, इसका हाथ थामा और एक स्याह अंगूठी उसकी उंगली में पहना दी। अरीश ने एक नज़र अंगूठी को देखा। इस पर एक स्याह मोती जुड़ा हुआ था। फिर उसने सफ़ेन को देखा। वो मुस्कुराते हुए इसको देख रही थी। अरीज के लिए इसकी पूरी दुनिया इसके एक लम्हे में सिमट गई थी। आज की रात हमारी ज़िंदगी की खूबसूरत रात होगी, सफ़ेन मोहब्बत से बोला। फिर हरमिस इसके माथे पर बूसा दिया और कदम पीछे हटाने लगा। अरीज ने बेचैनी से उसे देखा। वो नहीं चाहती थी कि वो जाए, मगर वो चला गया। रोशनी एक बार फिर फैलने लगी और अरीज की आंख खुल गई। उसने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई, मगर वो नहीं था। वो उठकर बैठ गई और मुस्कुराकर माथे पर हाथ रखा। इस शख्स का लम्स महसूस करना चाहा। फिर अपना हाथ देखा तो इसमें वो स्याह अंगूठी मौजूद थी। वो मुस्कुराती और उठ खड़ी हुई, क्योंकि आसमां मुसलसल उसे खाने पर बुला रही थी। वो सफ़ेन की आज रात के मुताबिक यही बात को सोचते हुए डाइनिंग टेबल पर आ गई। न जाने ऐसा क्या होना था आज रात।